असर का वक्त हो चुका है। कूफियों के चंद लुटेरे शिमर की माइयत में आगे बढ़े। तमाम अहले बैत को एक खेमे में जमा करके बाकी खेमों को आग लगा दी। आग के शोले बुलंद हो रहे थे और आले रसूल के दिल डूब रहे थे। शैतान के साथी माले गनीमत इकट्ठा कर रहे थे। वो इस इरादे से आए थे कि शब्बीर के घर से बहुत माल मिलेगा, मगर वहां तो सिर्फ अल्लाह का नाम था। फातिमा के बेटे से दुनिया का माल क्या मिलता। मायूस हुए तो कपड़े इकट्ठे करने शुरू कर दिए। जनाबे बीबी सकीना के कानों की बालियां खींचने लगे। बच्ची ने एहतजाज किया तो थप्पड़ मार दिया। इससे बढ़कर जुल्म सितम की दास्तान और क्या होगी। कितने बेहया थे वो हाथ जो हुसैन की बच्ची पर उठे। कितने बेगैरत थे वो हाथ जो अली की पोती पर उठे। कितना संगदिल और मलून था वो शख्स जिसका तमांचा बीबी सकीना के मुंह पर पड़ा। जिस हाथ से थप्पड़ पड़ा वो हाथ बद किरदार था। आरिज सकीना के न थे, तारीख का रुखसार था। अब एक बीमार की बारी थी। बेहोश ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को शिमर लईन ने पूरे जोर से घसीटा कि बीमार ने आंखें खोल दी। सर पर जालिमों को देखा तो समझ गए कि इन खेमों का मुहाफिज भी शहीद हो चुका है। शिमर ने साथियों को कहा कि इसका भी सर कलम कर दो। जनाब सज्जाद संभल कर उठने लगे तो अली की बेटी को जलाल आ गया। सैयदा ज़ैनब बिनते अली ने गजब में आकर फरमाया, बेगैरत इंसानों, कुछ तो शर्म करो। अब बीमार को भी कत्ल कर दोगे? आओ पहले हमें कत्ल करो, फिर इसे कत्ल कर लेना। बात यहां तक पहुंची थी कि उमर बिन साद मलून आया। उसने सिपाहियों को हुक्म दिया कि लूट खत्म करके यहां से चले जाओ और बीमार को कत्ल न करो। अहले बैत एक ही खैमे में पड़े हुए अपनी हालत जार पर रो रहे थे कि शाम का वक्त हो जाता है और फिर नमाज मगरिब की अदायगी में मसरूफ हो जाते हैं। ये शाम गरीबा है। अब शाम गरीबा आती है। दर्दो अलम में डूबी हुई शाम, खूने शहीदा में लथपथ शाम, अफसुर्दा और निढाल शाम। यजीदी अपने मुर्दारों को दफन करने के बाद अपने पड़ाव में शाम फतह मना रहे हैं और खानदान रसूल की लुटी पिटी शहजादियां एक बीमार के सरहाने बैठी अपनी हालत पर रो रही हैं। प्यासों को चौथी रात हो गई। अब तो भूख प्यास का एहसास ही खत्म हो चुका है। कहते हैं कि गम के वक्त भूख ज्यादा लगती है, मगर गम की भी तो कोई हद होती है। सुबह आशूरा आई थी तो इन पाक दामनों के साथ कितने लोग तसल्लियां देने वाले थे, मगर अब तो एक भी नहीं। कौन सहारा देता? करबला के वहशतनाक जंगल में कौन तसल्ली देने आता? इनके सामने तो एक और इम्तिहान खड़ा था। इन्हें शहीदों की लाशों का पहरा देना था। इनकी जिंदगी का सहारा, इनकी तमन्नाओं का मरकज, इनके दुखों और दर्दों का मदावा हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम भी नाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच चुका है। उनका चेहरा सामने होता तो जियारत से कुछ करार आ जाता, मगर सर तो कूफियों के पास था। उस अलमनाक शाम से बढ़कर न कोई शाम दुनिया में आई है और न आएगी। हू का आलम और गजब का सन्नाटा है। कानों में शाएं शाएं की आवाज ऐसे आती है जैसे रेत के जर्रात रो रहे हों, जैसे जमीन फरियाद कर रही हो। सुबह हुई तो फौज यजीद ने अहले बैत अतहार को पाबंदे सलासल कर लिया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को बावजूद उनकी कमजोरी और बुखार की शिद्दत के जंजीरें पहना दी गईं। असीरान आले रसूल जब शहीदों की लाशों के करीब से गुजरे तो फरियाद व फुगां और आहो बुका का वो शोर हुआ कि ज़मीन व आसमान लरज़ कर रह गए। जनाब ज़ैनब बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा ने मदीना मुनव्वरा की तरफ रुख करके इस तरह फरियाद की कि सुनने वालों के सीने
چاک ہو گئے۔ آپ اپنے نانا جان کو یوں صدا پر صدا دے رہی تھی، واہ محمد، آہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اپنے حسین کو دیکھیں، اس کا کیا حال ہو گیا ہے۔ نانا جان آپ کی پشت کا سوار ریگستان میں کٹا پھٹا پڑا ہے، تیرا حسین خاک و خون میں ڈوبا ہوا ہے۔ آہ یا رسول اللہ، سلام ہو یا محمد، دیکھیں آپ کے حسین کا سارا بدن ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا ہے، تیری بیٹیاں قیدی بن چکی ہیں، ہوا ان پر مٹی پھینک رہی ہے۔ شمر اور عمر بن سعد وغیرہ نے چند لوگوں کو اسیروں کے قافلے کے ساتھ روانہ کر دیا۔ خولی بن یزید ملعون امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر اقدس نیزے پر چڑھا کر قافلے کے آگے آگے جا رہا ہے۔ راستے میں ایک شخص ملا جو سورہ کاف کی تلاوت کر رہا تھا۔ جب اس نے یہ آیت پڑھی، ام حسبت ان اصحاب الکاف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، کیا تمہیں معلوم ہے کہ میری نشانیوں میں اصحاب کاف کا اور رقیم والوں کا قصہ بڑا عجیب ہے۔ سر اقدس سے آواز آئی، اے قرآن پڑھنے والے، مجھے قتل کرنا اور نیزے پر چڑھا کر لیے پھرنا اصحاب کاف کے قصے سے بھی زیادہ عجیب ہے۔ منزل بمنزل اسیران مدینہ کا قافلہ کوفہ کی طرف بڑھ رہا ہے۔ آگے چل کر خولی بن یزید ملعون نے ساتھیوں کو قافلے کے ساتھ چھوڑ کر اپنی سواری کو تیز کیا۔ وہ جلد از جلد سر امام علی مقام کو ابن زیاد کے دربار میں پیش کر کے انعام حاصل کرنا چاہتا تھا۔ وہ جب کوفہ میں داخل ہوا تو اس وقت رات ہو گئی تھی، اس لیے وہ بجائے ابن زیاد کو ملنے کے اپنے گھر آ گیا۔ سر مبارک اب اس نے نیزے سے اتار لیا تھا اور کپڑے میں باندھ کر رکھا تھا۔ بعض روایات کے مطابق اس نے سر حسین کو تنور میں چھپا دیا۔ اپنے گھر گیا تو بیوی نے پوچھا، کیا لائے ہو؟ بدبخت کہنے لگا، میں نے بہت بڑا کام کیا ہے، میں حسین کا سر کاٹ کر لایا ہوں، جس کا حکومت کی طرف سے اس قدر انعام ملے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گی۔ اس کی بیوی کا نام روایات میں انوار لکھا ہوا ہے۔ جب اس نے سنا تو رونے لگی۔ وہ روتی بھی جا رہی تھی اور غصے سے آگ بگولا ہو کر خولی بن یزید ملعون کو برا بلا بھی کہے جا رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی، خدا تجھے غارت کر دے، تو نے جنت کے جوان کا سر کاٹا ہے، خدا تجھے آگ میں جلائے، تو نے فاطمہ کے لال کا سر کاٹا ہے، تو ہمیشہ آگ میں جلتا رہے گا، تیرا گھر برباد ہو جائے گا۔ خولی کا خیال تھا کہ انعام کا سن کر بیوی بہت خوش ہوگی، مگر خون حسین کا انتقام شروع ہو چکا تھا۔ جس گھر کو آباد کرنے کے لیے خولی بن یزید بدبخت نے وحشت و بربریت کی انتہا کر دی، وہ گھر برباد ہو رہا تھا۔ نیک بخت بی بی نے سر اقدس کو پاکیزہ کپڑوں میں لپیٹا، خوشبو لگائی اور سامنے رکھ کر رونا شروع کر دیا۔ رات روتی رہی تو اس کو نیند آئی اور سو گئی۔ پھر ایک دم آنکھ کھلی تو گھر میں نور کی بارش ہو رہی تھی۔ ان انوار کی چادروں میں لپٹی ہوئی 4 عورتیں سامنے کھڑی تھیں، جیسے جنت کی حوریں اتر آئی ہیں۔ وہ سر اقدس کو باری باری ہاتھوں میں لے کر کبھی چومتی ہیں اور کبھی سینے سے لگاتی ہیں۔ خولی کی بیوی نے بے تاب ہو کر پوچھا، آپ کون ہیں؟ ان میں سے ایک بی بی نے جواب دیا، بیٹی، تم نے ہمارے بیٹے کے سر اقدس سے پیار کیا ہے، اس لیے تمہیں بتا دیتی ہیں کہ ہم کون ہیں۔ میں فاطمہ بنت رسول حسین ابن علی کی ماں ہوں۔ یہ میری ماں جناب خدیجۃ الکبریٰ ہیں، یہ جناب مریم ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں، اور یہ جناب آسیہ ہیں فرعون کی بیوی۔ اس نیک بخت نے چاہا کہ آگے بڑھ کر ان کے قدموں کو بوسہ دے، مگر وہ ارواح مقدسہ سر اقدس کو بوسہ دے کر غائب ہو گئیں۔ نور اس طرح پھیل رہا تھا کہ خوشبوئیں مہک رہی تھیں۔ صبح ہوئی تو خولی کی بیوی نے برقع اوڑھا اور دروازے سے باہر نکل گئی۔ خولی پیچھے دوڑا اور منت سماجت کی
کہ یوں جیتے جی بچوں کو یتیم نہ کرو، مگر وہ واپس نہ آئی اور یہ کہتی ہوئی دور چلی گئی کہ تیرے بچے امام حسین کے بچوں سے اچھے نہیں ہیں۔ خولی کی بیوی جا چکی تھی اور اس کا گھر برباد ہو چکا تھا۔ روایات کے مطابق اس کے بعد خولی بن یزید کی بیوی اللہ کے حکم سے کہیں غائب ہو گئی۔ پھر خولی بن یزید نے امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر اقدس تشت میں رکھا اور دربار ابن زیاد میں پیش کر دیا۔ عبید اللہ ابن زیاد ملون کے ہاتھوں میں چھڑی تھی۔ اس نے وہ چھڑی امام علی مقام کے دانتوں پر مار کر کہا، میں نے نہ تو اس سے زیادہ خوبصورت چہرہ آج تک دیکھا ہے اور نہ ہی اس سے زیادہ اچھے کسی کے دانت دیکھے ہیں۔ جناب زید بن ارقم صحابی رسول بھی وہاں موجود تھے۔ انہوں نے کہا، ابن زیاد، ان دانتوں کو چھڑی نہ لگاؤ، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان لبوں کو چومتے دیکھا ہے، اس حسین کو بوسے دیتے دیکھا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بھی فرماتے سنا ہے کہ جنت میں وہی جا سکے گا جو میرے حسین سے محبت کرے گا۔ ابن زیاد نے سنا تو چلا اٹھا، غصے میں آ کر کہنے لگا، بڈھے، اگر تو سٹھیا نہ گیا ہوتا تو میں تجھے قتل کر دیتا۔ جناب زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ یہ سن کر کھڑے ہوئے اور جاتے ہوئے کہہ رہے تھے، اے لوگو، آج سے تم غلام ہو۔ تم نے فاطمہ سلام اللہ علیہا کے بیٹے کو قتل کیا اور مرجانہ کے بیٹے کو حاکم بنایا۔ وہ نیکوں کو قتل کرتا ہے اور شریروں کو غلام بناتا ہے۔ تم نے خود ذلت پسند کی ہے، خدا انہیں برباد کر دے گا جو ذلت کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ اب قافلہ اہل بیت بھی کوفہ میں پہنچ چکا ہے۔ کوفہ والوں نے خاندان نبوت کو اس طرح رسیوں میں جکڑا ہوا دیکھا تو فریاد و فغاں کرنے لگے۔ عورتیں مرد ہر طرف رو رو کر آہوزاری کر رہے تھے اور ہائے وائے کے نعرے لگا رہے تھے۔ کوفیوں کی آہوزاری اور فریاد و فغاں سنی تو بنت علی غضبناک ہو گئیں۔ فصیح عرب کی نواسی اور باب العلم کی بیٹی نے بڑا فصیح خطبہ ارشاد فرمایا اور کوفیوں کو چپ کروا دیا۔ آپ نے فرمایا، بد نصیب کوفیوں، رو رو کر اور آہوزاری کر کر کے سچے ہونے کی کوشش نہ کرو۔ اہل بیت رسول کے خون سے دامن رنگنے والے تم ہو، حسین کا کنبہ شہید کرنے والے تم ہو، میرے بھائی پر تیر چلانے والے تم ہو، میرے بھائی کا گلا کاٹنے والے تم ہو، ہمیں قیدی بنا کر یہاں لانے والے تم ہو، جفاکارو، میرے بھائی کو خط لکھ کر بلانے والے تم ہو، بے وفاؤ، مسلم اور اس کے بچوں کو شہید کرنے والے تم ہو، اہل بیت رسول کو اس رسوائی کے ساتھ بازاروں میں پھیرنے والے تم ہو، دولت کی لالچ میں یزید کے ہاتھوں فروخت ہو جانے والے تم ہو، ہماری بربادی کا باعث تم ہو، تم دولت کی جھنکار میں برسر بازار فروخت ہو جاتے ہو، تمہیں یزید کی دولت نے خرید لیا اور تم نے یزید کے ساتھی بن کر گلستان نبوت کو اجاڑ دیا، سیدہ فاطمہ کا گھر لوٹ لیا، پردہ نشینوں کی ردائیں چھین لی، ناموس رسول کا بازاروں میں جلوس نکالا، اب ہمیں رو کر کیا دکھاتے ہو؟ تمہارے یہ آنسو کسی کام کے نہیں، یاد رکھو تمہارا رونا کبھی نہیں تھمے گا، اب تم روتے رہو گے، تمہیں اپنے بک جانے پر رونا آئے گا، تمہیں اپنی بد نصیبی اور بد کرداری پر رونا آئے گا، مگر تمہارا یہ رونا بیکار ہوگا۔ تم نے یزید اور ابن زیاد کو خوش کر کے خدا اور رسول کو ناراض کر لیا ہے، اب خدا اور رسول تم پر کبھی نہیں خوش ہو سکتے، تم نے خود اپنے ہاتھوں سے شمع مصطفی کو گل کر لیا ہے، اب ہمیشہ اندھیروں میں بٹکتے پھرو گے۔ کوفیوں نے سیدہ کی بیٹی کی یہ حقیقت افروز تقریر سنی تو ندامت سے سر جھکا کر گھروں کو واپس ہو گئے۔ بعض کتابوں میں آپ کے خطبہ کے الفاظ اس طرح ہیں۔ آپ نے کوفیوں کو مخاطب کر کے فرمایا،
اے عہد شکنو، اپنی زبان سے پھر جانے والے اور اپنے الفاظ بھول جانے والے کوفیو، تم رو رہے ہو، تمہاری مثال اس عورت جیسی ہے جو پہلے سوت تیار کرتی ہے اور پھر کپڑا بناتی ہے اور پھر اپنے ہی ہاتھوں سے ٹکڑے کر ڈالتی ہے۔ تم سب ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہو، تم میں ایک شخص بھی ایسا نہیں جو کذاب، بدعہد، بے وفا اور دل کا کھوٹا نہ ہو۔ تم خوشامدی، مکار، باطل نواز ہو۔ یاد رکھو جو تم نے اپنی عاقبت کے لیے بھیجا ہے وہ بہت برا ہے، تم پر عنقریب خدا کے قہر و غضب کا عذاب نازل ہونے والا ہے۔ کذاب کوفیو، تم میرے بھائی پر گریا اور نوحہ کر رہے ہو، واللہ تمہیں رونا ہی مناسب ہے، تم رو اور خوب گریا کرو، تمہیں رونا ہی چاہیے۔ تم نے بہت ہی بری باتوں کی آرزو کی تھی، وہ آرزویں اب تمہارے دامن کے ساتھ لگ گئی ہیں اور تمہارا رونا تمہارے دامن کو صاف نہیں کر سکتا۔ تم نے نواسہ رسول کو قتل کیا ہے، اس کے خون کے داغ کے دھبے کیسے دھل سکیں گے؟ اس کے قتل کا دھبا کس طرح دھل سکے گا؟ کوفہ والو، تمہیں معلوم ہے کہ تم نے محمد کے کس جگر گوشے کو ٹکڑے ٹکڑے کیا ہے، کون سے عہد کو توڑا ہے، محمد کی کس بیٹی کی بے حرمتی کی ہے اور کس مقدس خون کو تم نے بہایا ہے۔ یہ تمہارا وہ جرم ہے جس کی تلافی نہیں ہو سکتی۔ تم سے وہ حادثہ سرزد ہوا ہے جو تمہیں عذاب میں مبتلا کر دے گا اور پھر آخرت کا عذاب تمہیں ذلیل و خوار اور رسوا کرنے والا ہے۔ اور ہاں، ایسے لوگوں کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی، کوئی طاقت خدا کے کاموں میں دخل نہیں دے سکتی اور نہ ہی اس کے انتقام کو کوئی روک سکتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب نافرمانوں کی طاق میں لگا رہتا ہے۔ کوفیوں نے سنا تو ندامت سے گردنیں جھکا کر تتر بتر ہونا شروع ہو گئے۔ اور پھر اسیران کربلا کو ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا تو ظالم نے امام زین العابدین علیہ السلام کو دیکھ کر کہا، اس کو کیوں چھوڑا ہے؟ اس کو بھی قتل کر دو۔ سیدہ زینب بنت علی نے امام زین العابدین کے قتل کا سنا تو جلال آ گیا۔ جناب زینب نے فرمایا، ظالم حجرہ رسول کا آخری چراغ بھی بجھانا چاہتا ہے؟ کیا تم نسل مصطفیٰ کو دنیا سے مٹا دینے پر تل چکے ہو؟ آؤ دل کی یہ حسرت بھی نکال لو، لاؤ تلواریں، پہلے ہم سب کو قتل کرو، پھر اسے بھی کر لینا۔ کچھ لوگوں نے مشورہ دیا کہ اس بچے کو قتل نہ کرو تو اچھا ہے۔ ابن زیاد نے پوچھا، یہ عورت کون ہے؟ لوگوں نے بتایا، یہ زینب بنت بطول ہے، علی کی بیٹی اور حسین کی بہن ہے۔ ابن زیاد نے کہا، جبھی تو اتنی سخت اور تیز ہے۔ خدا کی لعنت ہو ابن زیاد کی اس بے حیا زبان پر جس پر آل مصطفیٰ کی شان میں گستاخی کے الفاظ آئے۔ جناب امام سجاد نے فرمایا، پھپھی جان میں اس سے بات کرتا ہوں، اور پھر فرمایا کہ میں بیمار ہوں مگر علی کا پوتا ہوں، حسین کا بیٹا ہوں۔ تو مجھے جلادوں سے قتل نہیں کروا سکتا، تجھے مقابلہ کرنا پڑے گا، میں تیرے ہاتھ سے تلوار چھین کر تجھ پر وار کروں گا۔ ابن زیاد باوجود شقی القلب ہونے کے گھبرا گیا اور پھر جناب زینب بنت علی سلام اللہ علیہا کو مخاطب کر کے بولا، تم قیدی بھی ہو اور تمہارا لباس بھی فقیروں جیسا ہے۔ تعریف اس خدا کی جس نے تم لوگوں کو رسوائی سے ہلاک اور ذلیل و خوار کیا اور تمہارے نام کو مٹا دیا۔ جناب زینب بنت علی سلام اللہ علیہا نے فرمایا، ہزار حمد اور تعریفیں اس اللہ کی جس نے ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کی عزت بخشی اور ہمیں پاک کیا۔ تو غلط کہتا ہے، رسوائی اور ذلت و خواری فاسقوں کو ملتی ہے اور فاجروں کا نام مٹتا ہے۔ ہمارے حق میں تو آیت تطہیر نازل ہو چکی ہے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ ابن زیاد ملعون نے کہا، کیا تو نے دیکھا نہیں خدا نے تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا ہے؟
जनाब सैयदा ज़ैनब बिनत अली सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, इन बातों का पता खुदा के हुजूर में पहुँच कर चलेगा। मेरे भाई ने शहादत के मनसब पर फायज होना था, वो हो गया। तुम लोगों ने कातिले अहले बैत बनकर खुदा के सामने जलीलो ख्वार होना है, सो तुम तैयार रहो। इब्न ज़ियाद गजबनाक हुआ तो उसके एक साथी ने उसका गुस्सा ठंडा कर दिया कि औरतों की बात का गुस्सा करना मुनासिब नहीं। कुछ देर बाद इब्न ज़ियाद फिर बोला, खुदा ने तेरे बागी और सरकश भाई और अहले बैत के नाफरमान बागियों की तरफ से मेरा दिल ठंडा कर दिया। जनाब ज़ैनब बिनत अली सलामुल्लाह अलैहा ने सुना तो आप बेइख्तियार होकर रोने लगी। आपने फरमाया, खुदा की कसम, तूने वाकई हमारे सरदार को कत्ल किया है, वाकई हमारे ख़ानदान को मिटाया है, हमारी शाखों को काटा है, हमारी जड़ को कता कर दिया। अगर इससे ही तेरा दिल ठंडा होना था तो हो गया। शैतान इब्न ज़ियाद हंसने लगा और हंसकर कहने लगा, तूने शायरी शुरू कर दी। तेरा बाप भी शायर था, मगर वो तो बड़ा बहादुर और शुजा था, और तुम रो रही हो। आपने फरमाया, जालिम, ये तो मेरे दिल की आग है जो आंसू बनकर भड़क उठी है। और फिर उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मलून ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इन सब को ऊंटों पर बांध दो और हुसैन इब्न अली के सर को नेज़े के साथ बांधकर पूरे कूफे में फेरने के बाद दमिश्क रवाना हो जाओ। चुनाचे ऐसा ही किया गया। आगे आगे यजीदी नवासे रसूल का सर अक़दस लिए जा रहे हैं और पीछे पीछे असीराने करबला का लुटा हुआ काफिला जा रहा है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिल्कुल खामोश, बस मुसलसल आंसू बहा रहे हैं। सबके दिल टूटे हुए हैं, सबकी उम्मीदें मुनक़ता हो चुकी हैं। यजीद के नमक खार सिपाही जब भी कोई पड़ाव आता है तो इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के सर अक़दस को नेज़े पर चढ़ाकर फिराते हैं। ऐसे बदबख्तों पर खुदा और उसके फरिश्तों की लानत हो। एक पड़ाव पर एक ईसाई राहिब ने पूछा कि ये किसका सर है? यजीदियों ने जवाब दिया, नवासे रसूल हुसैन इब्न अली का। राहिब ने कहा, तुम बहुत बुरे लोग हो, क्या तुम इस सर को मुझे एक रात के लिए दे सकते हो? मैं इसके एवज तुम्हें 10,000 अशरफियां देने को तैयार हूं। लालची तो थे, लालच में आकर दुनिया के कुत्तों ने फौरन कबूल किया और सर अक़दस राहिब के हवाले कर दिया। राहिब ने सर अनवर लेकर पाक साफ रुमालों में लपेटा, अंबर बार जुल्फों को खुशबुओं में बसाया और गोद में लेकर सारी रात रोता रहा। सुबह हुई तो दिल की दुनिया तब्दील हो चुकी थी। मोहब्बत अहले बैत अपना रंग दिखा रही थी। जनाब ज़ैनुल आबिदीन के हाथों पर इस्लाम कबूल किया और यजीदियों को 10,000 अशरफियां गिनकर दी। बाकी माल गिरजा ही में रहने दिया और गिरजा को छोड़कर तमाम उम्र खिदमत अहले बैत में गुजारी। दूसरे पड़ाव पर यजीदी उन अशरफियों को तकसीम करने लगे तो वो मट्टी की ठीकरियां बन चुकी थीं और हर ठीकरी के एक सिमत में लिखा था, और हरगिज अल्लाह को जालिमों के कामों से गाफिल न समझना। काफिला जब बहरान पहुंचा तो एक यहूदी यहया नामी मिला। उसने सरे हुसैन नेज़े पर देखा तो पूछा, ये किसका सर है? यजीदियों ने कहा, हुसैन इब्न अली का। उसने पूछा, कहाँ से लाए हो? उन्होंने कहा, करबला में इनके खानदान को कत्ल करके अब इस सर को यजीद इब्न मुआविया के दरबार में पेश करेंगे। यहया ने सुना तो मुश्तइल हो गया। उसने कहा, तुम्हें इस फख्र से वाक़या बयान करते हुए शर्म नहीं आती? तुम इंतहाई बेगैरत हो। इस्लाम लाकर भी तुमने आले रसूल को शहीद कर दिया। तुम्हारा हशर इंतहाई खौफनाक होगा। यजीदी भड़क गए और एक ने तलवार निकाल ली। उसे देखकर यहया ने भी तलवार निकाल ली। यजीदी कुत्ता कत्ल हो गया। फिर सब ने हमला किया। यहया ने 4 और यजीदियों को कत्ल कर दिया और फिर यहया को उन यजीदियों ने कत्ल कर दिया। खुदा जाने उसे मुसलमान समझा जाएगा या नहीं। अलबत्ता रिवायात के मुताबिक
इस शहर के दरवाजे पर उस यहूदी का मज़ार मरज्जा-ए खासवाम है और वहाँ पर लोगों की दुआएं भी कबूल होती हैं और मज़ार भी यहया शहीद के नाम से मशहूर है। फिर मूसल शहर आया तो चंद यजीदी सिपाही आकिम शहर के पास गए कि हम अमीर कूफा के भेजे हुए हैं और अमीर शाम के पास जा रहे हैं। करबला में ये मार्का सर करके आए हैं, हमें रात यहाँ बसर करना है, हमारे लिए खुर्दनोश और रिहाइश का इंतज़ाम करें, बाकी लोग पीछे आ रहे हैं। आकिम शहर ने सुना तो लरज कर रह गया और फिर उसने शहर के सरदारों से मशवरा किया तो उन्होंने कहा, हम इन लुटेरों को शहर में नहीं आने देंगे। चुनाचे शहर से एक फरसुख दूर उन्होंने रात गुजारी। वहां एक पत्थर पर सरे हुसैन रखा था। वो पत्थर सुर्ख हो गया जैसे उसे खून में डबो दिया गया हो। लोग उस पत्थर की जियारत को दूर दूर से आया करते थे और फिर अब्दुल मलिक बिन मरवान ने अपने दौरे इक़्तिदार में वो पत्थर वहां से उठवा लिया। बिलाखिर असीराने करबला का काफिला भी दमिश्क पहुंच गया और यजीद के आदमी इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम का सर अक़दस लेकर भी यजीद के शैतानी दरबार में पहुंच गए। यजीद तख्त हुकूमत पर बड़ी अखुव्वत से बैठा हुआ था कि ज़हर बिन कैस आगे बढ़ा। यजीद ने पूछा, क्या खबर है? उसने कहा, सब ठीक है। हुसैन 18 आदमी अहले बैत के और 60 के करीब हिमायतियों के साथ आया हुआ था। हमने उसे इताअत अमीर पर मजबूर किया लेकिन उसने इनकार कर दिया। फिर हमने उन्हें सुबह होते ही इस हालत में कत्ल कर दिया कि उसके साथी आगे आगे भागते फिरते थे और छुपते फिरते थे। उसके तमाम साथियों के सर काट कर कूफा लाए गए हैं और उनकी लाशें चीलें और गिद्धें नोच रही होंगी। और फिर उसने कपड़े से खोलकर सरे इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली यजीद मलून के आगे रख दिया और बताया कि बागियों की औरतों को भी रस्सियों में जकड़कर साथ ही लाया गया है। यजीद ने सरे इमाम को देखा तो मकरू चेहरा खिल गया और फिर उसने कैदियों से दरबार में हाजिर होने का हुक्म किया। यजीद के दरबार में यहूदियों का एक आलिम भी बैठा हुआ था। जब उसे पता चला कि नवासा रसूल इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम का सर है तो उसने कहा कि तुम कैसे मुसलमान हो? मैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की 17वीं पुश्त से हूँ, लेकिन फिर भी मेरी कौम मेरा इस तरह एहतराम करती है जैसे मैं ही उनका पैगंबर हूँ, मगर तुमने तो अपने रसूल की बेटी के बेटे का सर कलम कर दिया है। नाजरीन, बाज मन घड़त रिवायात में आता है कि यजीद ने गिरिया किया और रोया, हालांकि ये हकीकत के बिल्कुल खिलाफ है। वो यहूदी आलिम कहने लगा, बताओ तो सही तुम मुसलमान कहलाने के हकदार कैसे हो? एक ईसाई बैठा हुआ था, उसने कहा, मुझे इनके इस्लाम पर हैरत होती है। हमारे गिरजे में हजरत ईसा के घोड़े का एक सुम है जिसे हमने खुशबुओं से मुअत्तर करके शीशे में सजाया हुआ है और हजारों ईसाई हमा वक्त उसकी जियारत के लिए जमा रहते हैं। इन्हें उस पैगंबर की उम्मत कहलाने का हक है जिन्होंने उसके नवासे को शहीद कर दिया। दीगर अराकीन दरबार में चेमगोइयां करने लगे तो यजीद मसलहत वक्त के तहत खामोश हो गया। यजीद के सामने असीराने अहले बैत आए तो उसने इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को मुखातिब करके कहा, लड़के तेरा नाम क्या है? आपने फरमाया, आबिद इब्न हुसैन। यजीद ने कहा, तेरे बाप ने मेरा हक सलब करने की कोशिश की, मेरा रिश्ता काटा, मेरी हुकूमत छीनने की कोशिश की। इस पर खुदा ने उससे जो सलूक किया वो तुम्हारे सामने है। जनाब सज्जाद ने बजाय जवाब देने के कुरान मजीद की ये आयत तिलावत करना शुरू कर दी। कोई ऐसी मुसीबत दुनिया और तुम्हारी जानों पर नहीं आती जो तुम्हारी पैदाइश से पहले लिखी ना हुई हो। ये बात तुम्हें बता दी गई है कि तुम उस चीज़ का अफसोस न करो जो तुमसे ले ली जाए और न उस चीज़ पर
फख्र करो जो तुम्हें दी जाए। यजीद ने कुरानी जवाब सुना तो उसे बड़ा नागवार गुजरा और वो चुप कर गया। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम का सर अनवर उसके आगे रखा हुआ था। जनाब सैयदा ज़ैनब बिनते अली और जनाब सकीना बिनते हुसैन सलामुल्लाह अलैहिम ने गर्दनें ऊपर उठाकर सर मुबारक को देखा और जनाब सैयदा ज़ैनब ने फरमाया, ए हुसैन, ए रसूल खुदा के प्यारे नवासे, ए फरजंद मक्का व मिना, ए सैयदतुन निसा फातिमतुज़ ज़हरा के लख्ते जिगर, ए दोशे रसूल के सवार, आप यहीं तक पहुंची थीं कि यजीद ने पूछा, ये औरत कौन है? जनाब सज्जाद ने फरमाया, ये मेरी फुप्पी हैं, जनाब ज़ैनब बिनते अली हैं। यजीद इब्ने मुआविया ने कहा, क्या हुसैन ये ना कहता था कि मैं यजीद से बेहतर हूं और मेरा बाप इसके बाप से बेहतर है? जनाब ज़ैनब ने फरमाया, हाँ, मेरे भाई का यही फरमान था और ये बिल्कुल दुरुस्त है, और मैं भी यही कहती हूं कि मेरा भाई और मेरा बाप तुझसे और तेरे बाप से बेहतर थे। यजीद ने कहा, तेरा नाना मेरे दादा से और तेरी माँ मेरी माँ से ज़रूर अफजल हैं, मगर तेरा बाप मेरे बाप से बेहतर नहीं है, उनका फैसला खुदा करेगा। सैयदा ज़ैनब बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, खुदा के फैसले से पहले दुनिया की आंखें भी फैसला कर रही हैं। यजीद ने और भी बढ़ चढ़ कर बहुत सी बातें की और फिर अपने बड़ों का नाम लेकर शेर पढ़ने लगा, जिनका मतलब ये है, काश आज मेरे ख़ानदान के वो लोग मौजूद होते जिन्हें जंग बदर में कत्ल किया गया था, तो खुश होकर मुझे शाबाश देते कि तुमने बनी हाशिम के बहुत बड़े सरदार को कत्ल करके बदर के दिन का बदला ले लिया है। और फिर मलून ने छड़ी इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के लबों पर लगाकर कहा, तूने इसी मुंह से मेरी खिलाफत का इनकार किया था। जनाब सैयदा ज़ैनब बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, यजीद, हुसैन तेरी खिलाफत को कैसे तस्लीम कर लेते जबकि अब भी तेरी बातों से कुफ्र की मोहब्बत और इस्लाम से दुश्मनी की बू आ रही है। तू बदर के मकतूलों का इंतकाम नवासा रसूल से लेने का इकरार कर रहा है। तेरे सीने में खानदानी अदावत और कीना परवरी की आग भड़क रही है, जो तूने मेरे बेगुनाह भाई को शहीद करके ठंडी कर ली है। तूने औलाद अब्दुल मुत्तलिब के सितारों की रोशनी खत्म करके पुरानी अदावत का बदला लिया है और फिर बड़ों को पुकार रहा है। याद रख कि वो वक्त भी करीब आने वाला है कि तू भी उनके पास पहुंच जाएगा। तूने अपने बूढ़े मकतूलों की आवाज पर लब्बैक कहते हुए खून हुसैन बहाकर असलाफ के कुफ्र के साथ तकर्रुब हासिल किया है और इस पर यह जुर्रत के ऐलान भी कर रहा है। याद रख, वो वक्त अनकरीब आने वाला है जब तुझे इस जुल्म सितम की सजा भुगतना पड़ेगी। मेरे भाई का खून तेरे महलों की दीवारों और तख्ते हुकूमत पर बिजली बनकर गिरेगा और फिर तेरे लिए आग ही आग होगी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासी और बाबुल इल्म अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम की बेटी का खुतबा सुना तो तमाम दरबारी सत्ते में आ गए। फिर एक शामी हरामी उठा और उसने जनाबे सकीना बिनते हुसैन की तरफ इशारा करके कहा, अमीर, ये लड़की मुझे दे दो। जनाबे सकीना जनाबे ज़ैनब से लिपट कर पीछे हट गईं और जनाबे ज़ैनब ने पुकार कर कहा, कमीने, तेरी ये जुर्रत के नामूस रसूल पर आंख उठाता है। बेशरम, इसका हक तुझे नहीं और न तेरे अमीर को है। यजीद ने सुना तो गुस्से से जल गया और यूं बकवास करने लगा कि तुम झूठी हो, मुझे इसका हक हासिल है, मैं अगर चाहूं तो अभी ऐसा कर सकता हूं। हजरत ज़ैनब बिनते अली सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, गलत कहते हो, तुम्हें इसका हक खुदा ने हरगिज नहीं दिया। बनाते रसूल को माले गनीमत समझकर तकसीम कर दो। अपना यह हक बनाने के लिए तुम्हें बरसरे आम ये ऐलान करना पड़ेगा कि तुम मिल्लत मुस्तफ़ा से निकल गए हो और तुमने दीन मुहम्मदी को छोड़कर दूसरा दीन इख्तियार कर लिया है। तुम्हारी पहली गुफ्तगू से साफ कुफ्र की बू आती है, अब ये ऐलान भी कर सकते हो तो कर दो। यजीद और भी गुस्से में आ गया
اور آگ بگولا ہو کر کہنے لگا دین سے تیرا باپ اور بھائی بھی نکل چکا ہے۔ جناب زینب نے جواب دیا اللہ کا دین میرے نانا، میرے باپ اور میرے بھائی نے ہی دنیا کو دیا ہے۔ یزید چلایا اے دشمن خدا تو جھوٹی ہے۔ جناب زینب نے فرمایا ظالم تو زبردستی حاکم بن بیٹھا ہے، ظلم سے گالیاں بکتا ہے اور جبر و تشدد سے اللہ تعالیٰ کی مخلوق اور صدائے حق کو دباتا ہے۔ بنت علی کی حق و صداقت کی آواز نے تخت یزید کو لرزا کر رکھ دیا۔ اس نے شرمندہ ہو کر گردن جھکا لی اور شامی حرامی کو غصے سے کہنے لگا دفع ہو جاؤ۔ یزید دربار میں جمع ہونے والے شہریوں کے چہروں کو بھی پڑھ رہا تھا، اس لیے خاموشی ہی مناسب سمجھی۔ یزید نے بنت علی کی بے باک گفتگو سنی تو عوام سے بھی ڈرنے لگا۔ یہی یزید کی شکست اور اس کی موت تھی، مگر تخت حکومت کی رونق کس طرح دبنے دیتی؟ لوگوں کے ذہنوں کو بدلنے کے لیے پھر بھی کہہ ہی دیا میں تخت حکومت کا مالک ہوں۔ اگر خدا تیرے بھائی سے خوش ہوتا تو یہ بے بسی کی موت کبھی نہ مرتا۔ خدا مجھ سے خوش ہے جس نے مجھے تخت حکومت دے رکھا ہے، مجھے لاکھوں آدمیوں پر حاکم بنا رکھا ہے۔ خدا تیرے بھائی کے ساتھ ہوتا تو ضرور اس کی مدد کرتا۔ خدا میرے ساتھ ہے، اس نے تیرے بھائی کو بغاوت اور سرکشی کی سزا دی ہے۔ میں تخت پر بیٹھا ہوں اور تیرا بھائی کٹا ہوا میرے سامنے ہے۔ دربار میں کئی لوگوں نے اس کی نوست اور تکبر میں ڈوبی ہوئی گفتگو کو سنا تو برا منایا اور دل سے اس کے ساتھ نفرت کا اظہار کیا۔ یہی یزید کی حقیقی شکست تھی۔ ابھی یہ بات جاری تھی کہ مسجد سے مؤذن کی آواز آئی اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ۔ جناب امام زین العابدین نے فرمایا یزید اب بتاؤ کس کی حکومت قائم ہے؟ شہر تمہارا ہے، تخت تمہارا ہے، لیکن نام میرے باپ کے نانا کا گونج رہا ہے۔ بتاؤ یہ تیرے نانا ہیں یا میرے نانا ہیں؟ بتاؤ تیرے باپ کا نام گونج رہا ہے، تیرے نانا کا نام گونج رہا ہے یا کسی اور کے باپ کا نام گونج رہا ہے؟ بتاؤ حقیقی حکومت تمہاری ہے یا ہماری؟ دربار میں ہجوم عام میں یہ بات پھیلی، مشتعل لوگوں کی آواز آئی حکومت حسین کے نانا کی ہے، حسین زندہ ہے، حسین کے قاتل درندے ہیں، بے غیرت ہیں، بے حیا ہیں۔ غصے میں آئے ہوئے عوام کے ہجوم پر بڑی مشکل سے قابو پایا گیا۔ یہی یزید کی شکست اور امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کی فتح تھی۔ حسین ابن علی علیہ السلام جان دے کر زندہ ہو گئے اور یزید ابن معاویہ حسین علیہ السلام کی جان لے کر مردہ ہو گیا تھا۔ حسین کے قاتل مردہ ہو گئے تھے، روح اسلام آزاد ہو رہی تھی، مقصد حسین پورا ہو رہا تھا۔ پھر جناب زینب بنت علی نے ارشاد فرمایا یزید تمہاری غیرت بالکل مر چکی ہے، تمہیں حیا ہوتی تم ناموس رسول کو اس طرح دربار میں طلب کر کے رسوا نہ کرتا۔ اے فتنہ پرور، کیا تیرا دل ابھی تک ٹھنڈا نہیں ہوا؟ ہمارا سب کچھ لوٹ کر بھی تیری وحشت کو سکون نہیں ملا، گلستان فاطمہ کو اجاڑ کر بھی تیری درندگی کو صبر نہیں آیا۔ ظالم سن، میرے نانا تیرے نانا سے افضل ہیں، میرا باپ تیرے باپ سے افضل ہے، تیری ماں سے میری ماں افضل ہے، اولاد رسول اولاد ابو سفیان سے افضل ہے، اولاد خدیجہ اولاد ہندہ سے افضل ہے۔ پھر تجھے یہ خیال کیوں نہ آیا کہ ابو سفیان کی بہو بیٹیاں تو پردے میں بیٹھیں اور محمد عربی کی بہو بیٹیاں اس طرح برسر عام تیرے دربار میں قیدی بن کر کھڑی ہوں؟ یزید عوام کی ذہنی حالت کا اندازہ کر چکا تھا اور کہا کہ انہیں حرم سرا میں پہنچا دو۔ ایک روایت میں ہے کہ قید خانے میں بھیج دیا اور پھر صبح نعمان بن بشیر سابقہ گورنر کوفہ کے ہمراہ اس لٹے پٹے قافلے کو امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کا سر انور دے کر واپس کر دیا۔ اب یزید میں یہ ہمت نہیں تھی کہ اسیروں کے ساتھ کوئی زیادتی کر سکتا، اس لیے کہ خون حسین نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا۔ دمشق کے شہریوں کو
قتل مظلوم کا احساس ہو گیا تھا اور انہوں نے اس فعل قبیح اور مذموم حرکت سے نفرت کا اظہار شروع کر دیا تھا۔ سر اقدس کے متعلق کئی روایات ہیں۔ فیصلہ کن روایت یہ ہے کہ کربلا میں امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کا لاشہ اقدس تلاش کر کے اس کے ساتھ ہی سر انور کو بھی دفن کر دیا گیا۔ ایک روایت میں ہے کہ یہ سر مدینہ منورہ میں لایا گیا تھا اور جناب بی بی سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا اور آپ کے بڑے بھائی امام حسن علیہ السلام کے درمیان دفن کیا گیا تھا۔ بہرحال یہ لٹا پیٹا قافلہ سفر کی صعوبتیں برداشت کرتا ہوا مدینہ منورہ کی حدود میں داخل ہو جاتا ہے۔